बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फोपीडिया की इन्फॉर्मेटिव दुनिया में खुश आमदीद। नाजरीन, आप सब ने तारीख़ इस्लाम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले के 3 मशहूर बुतों का जिक्र तो सुना होगा, लात, मनात और इज़्ज़ा। इन बुतों के बारे में सरसरी सा तो आप जानते हैं। आज हम आपको इसकी तफसील से आगाह करेंगे, जो तारीख की किताबों में मौजूद तो है, लेकिन इसकी मुकम्मल तफसील से बहुत कम लोग आगाह हैं। अरब के लोग गुमराह ज़रूर थे, लेकिन बहुत ज़हीन और समझदार थे। तमाम तर वहशियानापन और खूनरेज़ी की फितरत के बावजूद बहुत ही ज़ेरक और मंतकी अंदाज़े फ़िक्र रखते थे। ये लोग बुत परस्ती की जानिब क्यों कर राग़िब हुए, ये एक सोचने वाली बात है। मैंने तारीख के इस सच को खंगालने की कोशिश की तो कुछ चीज़ें सामने आईं। जैसा कि आप जानते हैं कि लात, मनात और इज़्ज़ा के ये तीनों बुत खाना काबा में रखे हुए थे, जिनको फतह मक्का के दौर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोड़कर खाने काबा से बाहर फेंकवा दिया था। लात, मनात और इज़्ज़ा के ये तीनों बुत खाना काबा में बाकी बुतों के साथ मौजूद थे। लेकिन अब हम आपको तारीख की एक नई बात बताते हैं, जिस पर मुसलमान गौर करने के बजाय आगे निकल जाते हैं। ये बुत जो खाना काबा में नस्ब थे, इनको आप अलामती या डमी बुत कह सकते हैं। असल बुत जिनके मंदिर बने हुए थे और उन मंदिरों में इन बुतों की पूजा की जाती थी, वो अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद थे। जिन बस्तियों में इन बुतों के मंदिर बने हुए थे, उन बस्तियों के इर्द गिर्द के रहने वाले अरब यहाँ मंदिरों में आकर इन बुतों की इबादत करते, इनके चढ़ावे चढ़ाते, यहाँ तक कि इन बुतों के सामने जानवरों की कुर्बानी की मन्नतें भी पूरी की जाती। उनके सामने कुर्बान गाहें बनी होती, जहाँ जानवरों को लाकर ज़िबह किया जाता। हैरत अंगेज बात यह थी कि इन बुतों को मानने वालों की तादाद में इजाफा ही होता चला जा रहा था। जैसा कि हमने पहले बताया कि ये एक हैरान कुन बात थी कि इस कदर ज़हीन अरब इन बेजान बुतों की इबादत में कैसे लग गए थे। इन बुतों में ऐसा क्या था कि इनको पूजने वालों की तादाद में कमी के बजाय इजाफा ही होता चला जा रहा था। ये बुत उन अरबों को ऐसा क्या दिखाते थे कि ये अरब उनकी इबादत पर मजबूर थे। लात, मनात और इज़्ज़ा ये 3 देवियां थीं। उनके बारे में मशहूर था कि नाउज़ुबिल्लाह ये अल्लाह की बेटियां हैं। अरबों के यहाँ ये बात बहुत मशहूर थी, इसलिए उनको नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह की बेटियां करार देकर उनकी इबादत की जाती थी। ये तीनों जनाना बुत पूरे अरब में सबसे ज़्यादा मशहूर थे। इन बुतों के साथ 3 शैतानी चुड़ैलें मुनसलिक थीं। लफ्ज़ चुड़ैल आपको आसानी से समझाने के लिए इस्तेमाल किया है। दरअसल ये शयातीन की नस्वानी सनफ थी, यानी मुअन्नस शयातीन थी। ये बुतों में घुस जाया करती और अपने सामने सजदे करने वालों को मुखातिब करके उनसे बातें करती थीं। क्योंकि ये शयातीन जन्नात थीं, इसलिए उन लोगों को जब उनके नामों से पुकारती और उनके मसाइल पर बातें करती तो सुनने वाले अपने ज़ाती मसाइल, जिनसे सिर्फ वो खुद आगाह होते, परेशान हो जाते और सोचने लगते कि ये बुत वाकई नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह की बेटियों के ही बुत होंगे। उन बुतों की देखभाल और लोगों को उनकी इबादत के तरीके सिखाने के लिए मंदिरों में पुजारी हुआ करते थे, जो लोगों को गुमराह करते और उसके एवज बुतों पर चढ़ावे की अशिया समेटते। इस तरह गुमराही का ये खेल जारी और सारी था। लात, मनात और इज़्ज़ा को सबसे ज्यादा माना जाता था, लेकिन इन तीनों बुतों में भी जिसे सबसे ज्यादा बुलंद मकाम हासिल था, उसका नाम इज़्ज़ा था। लफ्ज़ इज़्ज़ा इज़्ज़त से निकला है, जिसके मायने सबसे ज्यादा काबिल इज़्ज़त के हैं। इज़्ज़ा का ये बुत खराद नामी एक बस्ती में वाक़या था। ये बस्ती वादी नखला में सौकाकाज के करीब वाक़या थी। ये वही मकाम है जिसके करीब जन्नात की एक जमात ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दावत इस्लाम देकर मुसलमान किया था। इज़्ज़ा के बुत का एक शानदार मंदिर बनाया गया था। उस मंदिर में दोबिया स्वेनी नामी एक पुजारी इज़्ज़ा के बुत की देखभाल और खिदमत करता था। मंदिर के सामने थोड़े फासले पर झाऊ के 3 दरख्त थे। उर्दू में इस दरख्त को झाऊ कहा जाता है, जबकि हिंदी में तमरस और अरबी में असल कहते हैं। ये एक खुदरू सहराई पौधा होता है, उजाड़ और बायाबान सहराओं में पैदा होता है। इसके पत्ते इंतहाई कसीले और कड़वे होते हैं। इसकी टहनियों से टोकरियां बनाई जाती हैं। झाऊ के उन दरख्तों पर इज़्ज़ा का बसेरा था। इस बारे में किसी को इल्म नहीं था कि वो इज़्ज़ा बुत जिसकी पूजा की जाती है एक शैतानी ताकत थी, जो इन दरख्तों पर रहती थी, जो उसी के मंदिर के करीब थे।
جب کبھی لوگ اس کی پوجا اور چڑھاووں اور منتوں کے لیے آتے تو وہ مندر کے بت میں داخل ہو کر بولتی تھی، لوگوں کے مسئلے اپنی شیطانی قوتوں سے حل کرتی تھی اور ان کو بھٹکاتی تھی۔ اس کا آقا شیطان اس کی کارکردگی پر بہت خوش تھا۔ جب مکہ فتح کر لیا گیا تو کچھ دنوں بعد بتوں کی شامت آ گئی۔ خانہ کعبہ میں رکھے ہوئے بت توڑے جانے لگے اور اصل اور سچے رب کا نور چمکنے لگا۔ خانہ کعبہ سے بتوں کو ہٹانے کے بعد مختلف دیہاتوں اور بستیوں میں بنے مندروں کے بتوں کی باری آ گئی۔ چھوٹے موٹے بتوں کو تباہ کرنے کے بعد عزا کی باری بھی آئی۔ 25 رمضان المبارک کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلب فرمایا۔ انسانی تاریخ کے سب سے قابل ترین جرنیل حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عزا کی تباہی کا مشن سونپا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ عزا کے مندر کے قریب 3 جھاؤ کے درختوں میں سے ایک کو جا کر کاٹ دیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حکم پا کر خیرات بستی میں پہنچے، مندر کو تلاش کیا اور اس کے قریب واقع جھاؤ کے درختوں میں سے ایک کو کاٹ دیا اور واپس آ گئے۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور درخت کاٹنے کا حال بتایا، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ درخت کاٹ رہے تھے تو اس دوران کوئی واقعہ پیش آیا؟ حضرت خالد بن ولید بولے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے کوئی بھی واقعہ رونما ہوتے نہیں دیکھا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ حضرت خالد بن ولید کو حکم دیا کہ آپ دوسرا درخت بھی کاٹ دیجیے۔ ایک بار پھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے اور درخت کاٹنے کے بعد واپس آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں درخت کاٹنے کا احوال بیان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار پھر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے استفسار کیا، اس بار جب آپ درخت کاٹ رہے تھے تو اس بار کوئی واقعہ پیش آیا؟ حضرت خالد بن ولید نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس بار بھی کوئی غیر معمولی واقعہ پیش نہیں آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار پھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیسرے درخت کو کاٹنے کا حکم دے کر بھیجا۔ تیسری بار جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیسرے درخت کے قریب اسے کاٹنے کی نیت سے پہنچے تو اچانک عزا نامی چڑیل آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ظاہر ہو گئی۔ وہ ایک کریہ صورت ننگی بڑھیا کے روپ میں تھی اور شعلے برساتی آنکھوں سے حضرت خالد بن ولید کو گھورنے لگی۔ اچانک مندر کا پجاری بلند آواز سے پکار کر بولا، عزا، خالد کو قتل کر دے، اگر تو نے خالد کو قتل نہ کیا تو آج ذلیل و رسوا ہو جائے گی۔ عزا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب بڑھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلوار نکالی اور اللہ کریم کا نام لے کر عزا پر حملہ کر دیا۔ پہلے ہی وار میں عزا کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ اس کے زمین پر گرتے ہی اس کا جسم دھڑ دھڑ جلنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کوئلے کا ایک ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے قتل کرنے کے بعد اس کے بت کے بھی ٹکڑے کر دیے، پھر اس کے بعد مندر کے پجاری کو بھی قتل کر کے واپس روانہ ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارا قصہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گوش گزار کیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ عزا تھی، اب یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی ہے، اس کی دوبارہ اب پوجا نہیں ہوگی، اور یوں صدیوں تک پوجی جانے والی شیطانی طاقت کا خاتمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر سیف اللہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کر دیا۔ آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ملتے ہیں آپ سے ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔